बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई एम अरीद सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल ऑर्चर्ड। कैसे हैं आप सब लोग? जी तो गाइस, आज हमने रीड करनी है अपना नावल तू बख्त साई मेरा तख्त साई, यानी तख्त वक्त वाले नावल की 3rd एपिसोड, रिटन बाय अरीद शाह। तो उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल नावल ऑर्चर्ड को सब्सक्राइब भी नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलें। अल्लाह जी, अल्लाह यार ठंड बहुत है, ऊपर से मैंने आज गुनाह किया है नहाने का तो इतना वो सारा दिन हो गया। एक तो वो अभी भी मैं 2 ब्लैंकेट लिए हुए हैं, उसके ऊपर रज़ाई डाली हुई है और उसके अंदर मैं बैठी हुई हूँ। लेकिन फिर भी मैं तनु की ही दसा कि जितनी मुझे ठंड लग रही है ना, और ऊपर से मैंने जर्सियाँ कितनी पहनी हुई हैं, तो वो तीन 4 पहनी हुई थी। एक फिर मैंने जब नमाज़ पढ़ने के लिए वज़ू करना था तब उतारी थी, क्योंकि वो फिर ना मुँह बाजू नहीं हिल रहा था मेरा, इस वजह से चौथी उतार दी थी। लेकिन अभी 3 पहनी हुई है, लेकिन फिर भी इतनी ठंड लग रही है। अच्छा, बॉडी टेम्परेचर नॉर्मल है, पाँव मेरे इतने बर्फ़ में लगे हुए ना, मेरा दिल कर रहा है कि मैं ना, मेरा दिल करता है मैं सर्दियाँ ना अपने पाँव ना उतार के कहीं फेंक दूँ, कहीं साइड पे रख दूँ, जितना मुझे इरिटेट करते हैं। और एक मुझे ना अपने 2 बॉडी पार्ट से बहुत मसला है। एक मुझे अपनी नोज़ से बड़ा मसला है, जब ये बहना शुरू होती है मेरा दिल करता है मैं ऐसे, जैसे ऑगी वाले कार्टून देखे हैं किसी ने, जैसे ऑगी ने अपनी नाक उतार के ना, जब ऑगी को फ्लू होता है ना, ऑगी अपनी रेड कलर की नोज़ उतार के ना फेंक देता है कहीं पे, तो वो जिधर गिरती है ना जाके, ज़्यादातर बॉब के घर गिरती है, ये कहीं पे भी बाहर गिरती है, तो वहाँ पे जाके छींके मार मुर के खुद ही सेट हो जाती है। एक मेरा ये दिल करता है मैं भी ऑगी की तरह अपनी ना नाक उतार के फेंक दो। और दूसरा मेरा ना ये ना पाँव का बड़ा मसला है मेरा। खैर, मेरे मसले मसाइल तो चलते रहेंगे, हम भी चलते हैं। तू बख्त साई मेरा तख्त साई, रिटन बाय अरीद शाह की 3rd एपिसोड की तरफ चले। बड़ा इंतज़ार किया आप लोगों ने, लेकिन मैंने आपको वही कहा था कि अगर आप लोग सब्सक्राइबर कह रही हूँ, व्यूज़ पूरे होंगे तो एपिसोड आएगी ना। और पर मैंने किसी भी एपिसोड में डिमांड नहीं की, लेकिन इसके अब 2 दिन बाद ही व्यूज़ पूरे हुए। हालांकि मैंने ज़्यादा डिमांड रखी नहीं है, 2000 व्यूज़ पे रखी है। अब भी 2000 व्यूज़ पूरे हुए, मैंने फौरी एपिसोड रिकॉर्ड कर रही हूँ। तो चलें पहले एपिसोड पढ़ते हैं, फिर बात करेंगे। निम्रा की शादी बहुत धूमधाम से हुई थी। ये इस गांव की अब तक की सबसे बड़ी, ज़्यादा बड़ी शादी थी, जिसमें पूरा गांव ही इनवाइटेड था। शादी से फारिग होकर सब लोग अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में मसरूफ़ हो गए थे। ऐसे में बख्त साई का भी घर पर टिकने का कोई इरादा नहीं था। फ़िलहाल इरादा इस लड़की के बारे में सब कुछ जान लेने का था, जो इतनी जल्दी इसके दिलो दिमाग पर पूरी तरह से काबिज़ हो चुकी थी। वो जल्द से जल्द इस लड़की को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लेना चाहता था, जिसने इसके दिल की दुनिया को उथल पुथल कर दिया था। वो मज़ीद इंतज़ार नहीं कर सकता था। ज़िंदगी में पहली दफ़ा इसको किसी लड़की के वजूद की तमन्ना हुई थी। ज़िंदगी में पहली दफ़ा वैसे मामलात में सीरियस हुआ था। हज़ारों लड़कियां थी जो इसकी तरफ कदम बढ़ा चुकी थी, लेकिन इसने कभी अपनी लिमिट्स क्रॉस नहीं की थी। इसने कभी किसी लड़की के जज्बात को हवा नहीं दी थी। वो अपने घर में 6 बहनें रखता था। 6 केड़ियाँ? 6 बहना? अच्छा, मतलब अपनी भी और वो चचे नियमितेन। वो अपने घर में 6 बहनें रखता था। किसी दूसरे की बहन की तरफ आंख उठाकर देखना इसकी तौहीन थी। मुंडा चंगा। गांव की हर लड़की को इसने इज्जत की निगाह से देखा था, सब भी इसके लिए काबिल एहतराम थी। लेकिन यहाँ अगर इसका दिल बेईमानी कर गया था। मेले में हज़ारों चेहरे थे, इसकी निगाहें इसी सादा से चेहरे पर जमी थी। इतनी तैयारी ईद और शादियों में नहीं की जाती जितनी लड़कियाँ मेलों में करती हैं। रियली? इस मेले में हर लड़की ने अपने फ़ैशन सेंस के हिसाब से फ़ैशन कर रखा था, और ऐसे में वो लड़की सादगी का पैकर इसके दिलो दिमाग पर सवार हो चुकी थी। वो अपनी कैफियत को मोहब्बत का नाम दे चुका था, लेकिन फिर भी इसने खुद को वक्त देने के बारे में सोचा था। वो इस बात में आकर कोई फ़ैसला नहीं करना चाहता था, इसलिए वो शादी ख़त्म होती शिकार के लिए निकल गया। इसकी वापसी 4 रोज़ के बाद होनी थी, और इन 4 रोज़ में वो इस लड़की के बारे में ना सिर्फ सब कुछ जान लेना चाहता था, बल्कि अपने दिल से भी इस लड़की की अहमियत पूछ लेना चाहता था कि कहीं ये कोई वक्ती जज्बात तो नहीं जिसमें आकर वो एक मासूम लड़की के साथ किसी तरह की कोई नाइंसाफ़ी ना कर दे। वो अपने हमसफ़र को इज़्ज़त और एहतराम के साथ अपनी भरपूर चाहतों का भी हकदार बनाना चाहता था। और मोहब्बतें और चाहतें वहीं होती हैं जहाँ दिल और दिमाग रजामंद हो। नो डाउट।
अस्सलाम वालेकुम दादा साईं, कैसे हैं आप? लगता है शादी का खाना ज़्यादा खा लिया आपने। तबीयत क्यों ख़राब हुई आपकी? वो इनके कमरे में आते हुए इनसे पूछने लगा था। वो शिकार पर गया हुआ था, पिछले एक हफ्ते से इसकी वापसी अभी हुई थी। वापस आया तो दादा साईं को बिस्तर से लगे देखा। इसे किसी ने इस बात की खबर न की थी, क्योंकि दादा साईं का हुक्म था कि वो डिस्टर्ब हो जाएगा, और वैसे भी इस दफ़ा वो शिकार पर काफ़ी दिनों के बाद गया था। हाँ, कुछ खाना ज़्यादा खा लिया और कुछ पोते की बहुत याद आ रही थी। वो हाथ बढ़ाकर इसे अपने करीब आने का इशारा कर चुके थे। वो इनके पास ही बेड पर लेटते हुए इनके सीने पर अपना सर रख गया था। तो मुझे फ़ोन कर दिया होता दादा साईं, मैं वापस लौट आता। आपसे ज़्यादा अहम थोड़ी था मेरे लिए कुछ भी। नहीं मेरी जान साईं, मैं अपनी मदद से तुम्हारी सैर व तफरीह ख़राब नहीं करना चाहता था। बताओ क्या शिकार करके आया मेरा शेर? इरादा शेर का शिकार करने का था, लेकिन जंगल में सिर्फ जंगली गिद्दड़ ही मिले। मासूम हिरणों का शिकार करके जंगल के जानवरों को सहमा कर रखा हुआ था। 4 जंगली गिद्दड़ मिले मुझे और चारों को मौत के घाट उतार दिया मैंने। लेकिन सुनने में आया कि जंगल में जंगली गिद्धों की तादाद बढ़ती जा रही है। अब एक एक को ढूंढ कर ख़त्म करना पड़ेगा, वरना जंगल के मासूम जानवर डिस्टर्ब होंगे। जंगल में शिकार सिर्फ शेर ही करता, और यहाँ पर एक ही शेर काफ़ी है। अच्छा जी। इसलिए किसी जंगली गिद्धड़ या किसी शेर को इस जंगल में रहने नहीं दूंगा। ये मेरा जंगल है, यहाँ पर सिर्फ मेरी हुकूमत चलेगी। वो फैसला कुन अंदाज में बोला था। इनके गांव के बिल्कुल साथ ही इनकी ज़मीन थी, जो तकरीबन 55 एकड़ की थी। वक्त गुजरने के साथ साथ और किसी का इस तरफ ध्यान न जाने की वजह से वहाँ पर जंगल सा बन गया था, और न जाने कब वहाँ इस जंगल में जंगली जानवर आ बसे थे। इन जानवरों की तादाद बहुत ज़्यादा थी, लेकिन बख्त साईं नहीं चाहता था कि इन जानवरों का शिकार कोई दूसरा जानवर करे। इसीलिए वो खूंखार जानवरों को यहाँ से भगा देता था या फिर इनका शिकार कर लेता था। इसने कुछ दिन पहले ही सुना था कि इसके जंगल में कहीं से जंगली गीदड़ आ गए। बस तभी से इसका दिल बेचैन था, कब निम्रा की शादी ख़त्म हो और कब वो जंगल जाए। वो वहाँ किसी खतरनाक जानवर को रहने नहीं देता था। इस दफ़ा भी बस सिर्फ और सिर्फ जंगली गीदड़ों का ही शिकार करने गया था। बाकी सबके लिए बात मामूल की थी, लेकिन इसके मुताबिक इसके जंगल में मासूम जानवर थे। बकरियाँ, हिरन, खरगोश और इस तरह के जानवरों को वो किसी तरह के खतरे में नहीं डाल सकता था। वो इन जानवरों से मोहब्बत करता था। ये जानवर इस इलाके में कहाँ से आए थे ये तो वो नहीं जानता था, लेकिन ये पूरा जंगल इसके लिए अजीज़ था। और दादा जान ने ये सारी ज़मीन भी इसी के नाम कर रखी थी, और वो इस जगह का बहुत ख्याल रखता था। बड़ा बहादुर है साडा हीरो ते भाई, शेर भी मार कर आंदा ते गिद्दड़ भी मार कर आंदा। अस्सलाम वालेकुम बीबी साईं, कैसी हैं आप? हम ना आपके पड़ोस में रहते हैं। इतने दिन हो गया आपको यहाँ देखते हुए, आज सोचा कि क्यों ना आपसे बात कर लूँ। आपके अब्बा से स्कूल में उस्ताद और क्लर्क है ना? मेरी नंद भी वहीं जाती है पढ़ने के लिए। बड़ी तारीफ़ करती है आपके अब्बा साईं की। कहती है कि आपके अब्बा साईं बहुत मदद करते हैं इसकी। अल्लाह साईं नेक लोगों को इनके नेक कामों का सिला दे। वो बड़ी बेतकल्फ़ी से अंदर दाखिल होते हुए बोल रही थी, जबकि इस तरह किसी अनजान को घर के अंदर आने की इजाज़त देते हुए इसे बहुत अजीब लग रहा था। आमीन सुम आमीन, आइए यहाँ बैठिए। वो कुछ कन्फ्यूज़ होकर इसे बैठने के लिए जगह देने लगी थी। बाबा तो स्कूल जा चुके थे। अच्छा ही था इसे भी बात करने वाला कोई मिल गया था, वरना यहाँ तो कोई इंटरटेनमेंट ही नहीं थी। वो कब से फजूल में बैठी रसाले खंगाल रही थी। आप आगे पीछे कहीं निकलती नहीं हैं, घर पर ही रहती हैं? इसलिए मैं खुद ही आ गई। वालदा किधर है आपकी? वो लड़की काफ़ी बातूनी थी, आते इसके साथ बातों में मगन हो गई। मेरी अम्मी हयात नहीं है, कुछ साल पहले इनका इंतकाल हो गया था। मैं अपने वालदन की इकलौती बेटी हूँ। मेरा इरादा शहर में किसी हॉस्टल में रहने का था, लेकिन फिर सोचा कि बाबा यहाँ अकेले कैसे रहेंगे, और फिर इन्हें मेरी फ़िक्र खाती रहती, इसलिए मैं इनके साथ ही यहाँ आ गई। लेकिन यहाँ बाबा दिन में तो मेरे साथ नहीं होते, शाम को काफ़ी देर से आते हैं, तो इनके साथ ही बाहर निकलती हूँ, वरना घर में ही रहती हूँ। अच्छी बात है बीबी साईं, आजकल माहौल नहीं है लड़कियों के अकेले बाहर निकलने वाला, और फिर गांव में जब खुले आम दरिंदे घूमते हैं तो बेहतर यही है कि घर के अंदर ही 4 दीवारियों में महफूज रहा जाए। आपको पता है साथ वाले गांव के बड़ी हवेली के सरपंच के पोते ने क्या किया? अल्लाह अल्लाह, दिल दहल जाए सुनकर। मासूम सी लड़की के साथ ज्यादती करके उसकी लाश को बीच सड़क पर फेंक दिया। तोबा तोबा, क्या ज़माना आ गया। और वो सरपंच लोग, इनके खिलाफ तो कोई आवाज़ भी नहीं उठा सकता। सारे गांव को पता है कि इस लड़की के साथ ज्यादती किसने की, लेकिन मजाल है कोई मुंह से आवाज़ भी निकाल दे। तोबा तोबा, ऐसे जालिम लोग हैं ना ये, कि सांप को मार के ऊपर बैठ जाए और किसी को पता भी ना चले। आ मैंने लगता दूजी नाल दे गाँव की किसी सुनारिया ने ऐसी गाँव का समझ जाना।
साढ़े बख्त साई नू गंदा समझ लेना इन्हें बीबी ने। वो बोले जा रही थी जबकि इसकी बातें सुनते सुनते वो परेशान हो गई थी। गांव में एक लड़की के साथ ज्यादती हुई थी, वो भी किसी बाहर के आदमी ने बल्कि गांव के सरपंच के पोते ने की थी, और कोई इसके खिलाफ गवाही देने को भी तैयार नहीं था। सब जानते थे कि इसने किया, लेकिन किसी में बोलने की हिम्मत नहीं थी क्योंकि वो सरपंच का पोता था। कैसा जाहिलाना दौर था जैसे सरपंच के पोते को हर गुनाह करना अलाउड हो। हाय बीबी साईं, खुदा का शुक्र है कि हमारे सरपंच साईं अच्छे हैं, वरना न जाने क्या से क्या हो जाता। हमारे गांव में ऐसी कोई बुराई नहीं है, माशाल्लाह से हमारे तो सरपंच साईं के पोते भी इन्हीं जैसे हैं। हम गरीबों का ख्याल रखने वाले, एहसास करने वाले। तौबा तौबा, खुदा का लाख लाख शुक्र अदा करते हैं कि हमारा ताल्लुक साथ वाले गांव से नहीं। वो लड़की बोले जा रही थी जबकि इसकी दिमाग की तारें तो वहीं जुड़ गई थी, सरपंच और इसके पोते के साथ। वो आगे क्या कह रही थी सुन ही नहीं पा रही थी, इसका दिमाग काम करना छोड़ चुका था। अगर कुछ पता था तो सिर्फ ये कि यहाँ इंसाफ नाम की कोई चीज़ नहीं है, यहाँ गुनाहगार का ही सिस्टम है। देखिए मैं क्या सी ना अभी भी इन्हें ना ਉਹਨੂੰ गलत समझ लेना। ਉਹੀ ਹੋਇਆ, ਉਹਨੇ ਸਿਰਫ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਗਾँव ਸੀ ਕਿਹੜਾ ਸਰਪੰਚ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਬਸ ਕਿਹਾ ਜੀ ਸਰਪੰਚ ਗੰਦਾ ਤੇ ਸਰਪੰਚ ਦਾ ਪੋਤਾ ਗੰਦਾ। ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ नहीं देखी, डिटेल में फोकस ही नहीं किया। बीबी साईं कभी आए ना आप भी हमारे घर। वो लड़की तो एक बात ख़त्म करके दूसरी शुरू कर चुकी थी जब बाबा दरवाजे से अंदर दाखिल हुए। बच्चे, ये घर का दरवाज़ा क्यों खुला छोड़ा हुआ है? वो अंदर दाखिल होते हुए सामने बैठी लड़की को देखकर मुस्कुरा दिया। एक मिनट पानी पी लूँ। अस्सलाम वालेकुम मास्टर जी। बीबी साईं ने बस अभी दरवाज़ा खोला था, मैं आई थी तो सोचा बीबी साईं से सलाम दुआ कर लूँ, थोड़ी दोस्ती कर लूँ, अब तो मोहल्लेदारी भी है ना। बीबी साईं तो सारा दिन घर पर बैठी बैठी उकता जाती होंगी, इसलिए सोचा कि थोड़ी देर इनका दिल बहलाने आ जाती हूँ। मैं भी घर पर अकेली होती हूँ, मेरा भी दिहाड़ी लगाने चला जाता है। एक नंद है, वो स्कूल में पढ़ती है आपके वाले, और सास मेरी तो क्या ही कहने, पूरे गांव के चक्कर लगाती है। मैं भी अकेली और बीबी साईं भी अकेली। सोचा थोड़ी देर गप्पे मार के आती हूँ। अब मैं चलती हूँ, बहुत देर होगी, आते हुए दाल गलने के लिए रख कर आई थी, फिर चक्कर लगाऊंगी। बीबी साईं खुदा हाफिज़। दाल गाल के साड़ भी गई होनी बीबी। वो अपनी धुन में बोल के घर से बाहर निकल गई, जबकि वह दरवाज़ा बंद करती वापस आकर बाबा के पास बैठ गई। उफ बाबा, ये लड़की इतनी बातें करती थी कि हद नहीं, मुझे तो कुछ बोलने ही नहीं दिया इसने। वो बाबा के पास बैठते हुए कहने लगी तो बाबा मुस्कुरा दिए। आप हाथ मुँह धो लीजिए, मैं खाना लगाती हूँ। वो कुछ उलझी उलझी इनसे कहती किचन की तरफ चली गई, जबकि बाबा इसकी परेशानी को समझते हुए फ़िलहाल कुछ नहीं बोले, क्योंकि वो जानते थे इनकी बेटी खुद तक कुछ नहीं रखती, थोड़ी देर में खुद ही इन्हें बता देगी। बाबा, ये सबरीना कह रही थी कि गांव का जो सरपंच है ना, इसके पोते ने एक बच्ची के साथ ज्यादती करके इसे बीच चौराहे पर छोड़ दिया, और तो और पूरा गांव जानता है कि ये गुनाह किसने किया, लेकिन मज्जाल है जो किसी के मुंह से सरपंच के पोते का नाम आया। कैसा दौर है ये, एक मासूम की ज़िंदगी तबाह करके वो आदमी कितने सुकून से है, इससे कोई परवाह नहीं इसने क्या किया, इससे इसके गुनाह की सज़ा नहीं मिलेगी, यानी किसी और की ज़िंदगी भी तबाह होगी। बाबा, ये लोग गलत के खिलाफ आवाज़ क्यों नहीं उठाते? वो लड़की बता रही थी और कह रही थी कि कोई इसके खिलाफ गवाही नहीं देगा क्योंकि वो पावर में है। वो परेशानी से इन्हें बता रही थी, जबकि बाबा कुछ हैरान थे क्योंकि गांव में इस तरह के किसी भी केस के बारे में इन्होंने कुछ नहीं सुना था। गांव में क्या होता था क्या नहीं, इसकी इन्फॉर्मेशन इन्हें स्कूल में मिलती रहती थी, लेकिन वहाँ तो सब सरपंच की बहुत तारीफ़ करते थे। देखिए मैं क्या सी ना, उन्हें बीबी ने सिर्फ यह फोकस किया कि गाँव का सरपंच गंदा ते ओहदा पोता गंदा, उन्हें यह नहीं फोकस किया कि इधर वाला गाँव है या नाल दा गाँव है। यहाँ तक कि ये बात भी सामने आई थी कि स्कूल का पीएन इनके लिए बहुत खसूसन काम भी करता है, जिसमें वो रोज़ शाम शहर के चक्कर लगाता है, इनका सामान लेकर आता है, इसमें से अच्छा खासा मुआवजा मिलता है। और गांव के सरपंच की तो इतनी तारीफ़ करता था कि हद नहीं, ऐसे किसी वाक़े का तो जिक्र ही नहीं हुआ था इनके सामने। ये कहानी ज़रा अजीब नहीं थी? इन्हें खुद ही समझ नहीं आ रही थी कि आखिर क्या हकीकत थी इस सब में। तो दोबारा पूछ लो, प्यो धी तुसी ते दूजे बंदे ते बहतान लाई जाते हो। आज कुछ लोग इस बारे में जिक्र तो कर रहे थे कि किसी लड़की के साथ ज्यादती करके किसी सरपंच के पोते ने इसे गांव के चौराहे पर फेंक दिया, लेकिन इस गांव का जिक्र तो नहीं कर रहे थे वो लोग, वो तो किसी पार वाले गांव का जिक्र कर रहे थे। शायद इन्हें सुनने में गलती होगी। हाँ, तुसी दोनों जणियां ने सही सुने, बाकी पूरे जहान पूरे शहर में सुनने च गलती होगी, या शायद इनकी बेटी किसी गलत फहमी का शिकार होगी। बात जो भी थी, लेकिन गलत थी, ज्यादती थी। इन लोगों को सिस्टम के खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए थी। ये तो इस बच्ची के साथ जुल्म था, इसे इंसाफ दिलाने के लिए इन्हें आगे बढ़ना चाहिए था, लेकिन हकीकत यही थी कि सरपंच के पोते के खिलाफ जाने की हिम्मत कोई नहीं कर सकता था। हर किसी को अपनी जान प्यारी थी।
بیٹا تم ان سب چیزوں کے بارے میں مت سوچو، ایسا کرتا ہوں میں تمہاری کتابیں لا دیتا ہوں، تم گھر بیٹھ کر ہی اپنی تیاری کر لو، پیپر پرائیویٹ دے لینا، فضول چیزوں میں الجھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اسے سمجھاتے ہوئے بولے، جبکہ وہ صرف ہاں میں سر ہلا گئی تھی، لیکن یہ وہ جانتی تھی کہ یہ بات اب اس کے دماغ سے جلدی نہیں نکلنے والی تھی۔ ادھر دیا گلا نکل دیا جین جو چھوٹے شاہ صاحب پتہ لگوا لیا، جو لڑکی میلے میں آئی تھی اور 1:30 بجے جو لڑکی جھولے پر بیٹھی ہوئی تھی وہ اسکول کے کلرک کی بیٹی ہے۔ یہ اپنے لڑکیوں کے اسکول میں جو نواں کلرک آیا ہے نا، اسی کی بیٹی ہے۔ دونوں باپ بیٹی یہاں رہنے کے لیے آئے ہیں، یہیں پر ٹرانسفر ہوا اس کا سرکاری اسکول میں۔ بہت اچھا آدمی ہے، بہت نیک ہے، ہر کوئی تعریف کرتا ہے اس کی، اور کہتے ہیں کہ اسکول میں بہت سارے نظام بھی چینج کروائے ہیں اس نے، لوگوں کو بہت پسند آ رہا ہے۔ بچوں کے حق میں تو بہت ہی اچھا انسان ہے۔ شہر سے آئی ہے لڑکی، اچھی خاصی پڑھی لکھی ہے، ابھی یونیورسٹی میں ایڈمیشن لے کر BBL کرنے کا ارادہ رکھتی ہے، لیکن باپ اکیلا اور بیمار رہتا ہے، اس لیے یہاں باپ کے ساتھ ہی آ گئی۔ اس کا باڈی گارڈ اسے تفصیل سے بتا رہا تھا، پچھلے 1 ہفتے سے وہ اس کی ساری انفارمیشن نکالنے میں کامیاب رہا تھا، اور اب وہ بالکل پرسکون ہو گیا تھا، کیونکہ دادا سائیں سے بات کر کے وہ ڈائریکٹ اس کے گھر میں رشتہ بھیجنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ دادا سائیں تے بیمار نہیں پیا سی؟ دادا سائیں آپ کو شہر جانا چاہیے، جب تک آپ کی طبیعت بالکل ٹھیک نہیں ہو جاتی آپ شہر والے بنگلے میں ہی رہیں گے، اور وہیں پر ہسپتال کے چکر بھی لگواتے رہیں۔ کہتے ہیں تو میں بھی ساتھ چلتا ہوں۔ دادا سائیں کا BP شوگر کنٹرول نہیں ہو رہا تھا، جس کی وجہ سے سب پریشان تھے۔ نہیں تمہیں کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم خود جائیں گے بابا سائیں کے ساتھ، تم یہیں رہو، آج کل گاؤں میں سب کی نظر سرپنچ کی کرسی پر ہے، اور اگر تم بھی ہمارے ساتھ چلو گے تو پیچھے گاؤں کا خیال کون رکھے گا؟ آج کل چاچا سائیں کچھ زیادہ سرپنچ کی کرسی پر نظر رکھے ہوئے ہیں، اپنے پوتے کو بٹھانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ بابا سائیں نے اسے تفصیل سے بتایا، جبکہ وہ سر جھٹکتے دادا سائیں کی طرف متوجہ ہوا۔ دادا سائیں میرے لیے سب سے اہم آپ ہے، خود آپ کا خیال بھی میں رکھ لوں گا، لیکن اپنی طبیعت میں کسی طرح کی لاپرواہی نہ کریں، اور نہ ہی یہ مجھے منظور ہے۔ میں آپ کو اکیلے نہیں بھیج سکتا، اور نہ ہی مجھے آپ پر بھروسہ ہے۔ وہاں جا کر رج کے میٹھی چیزیں کھائیں گے اور پھر شوگر ہائی کر کے بیٹھ جائیں گے۔ میں خود چلوں گا آپ کے ساتھ، خبردار جو آپ نے انکار کیا۔ وہ دھونس بھرے لہجے میں بول رہا تھا، جبکہ دادا سائیں یہی سوچ رہے تھے کہ اگر وہ اس وقت اسے بھی اپنے ساتھ لے کر جاتے ہیں تو پیچھے کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ آج کل تو ویسے بھی ان کا چھوٹا بھائی کسی بھی طرح اپنے پوتے کو سرپنچ کی کرسی پر بٹھانا چاہتا تھا۔ چھوٹے بھائی تو پوترا دیدار نہیں ہوا حالی، اور اندر ہی اندر ان کے خلاف کافی ساری سازشیں بھی چل رہی تھیں۔ کہنے کو مرتسم اور بخت سکندر دونوں ایک ہی ماں سے تعلق رکھتے تھے، لیکن ان کی رگوں میں باپ کا خون تو الگ الگ تھا نا، وہ اپنے پوتے کے حق پہ کسی کو ڈاکہ نہیں ڈالنے دے سکتے تھے۔ نہیں، ہم جائیں گے، تمہیں ہمارے ساتھ آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ بخت سائیں تمہارا باپ ہے نا میرے ساتھ، میرا خیال رکھنے کے لیے، تم یہیں پر رکو۔ تمہیں نہیں پتہ تمہارے چھوٹے دادا سائیں آج کل کن چکروں میں لگے ہوئے ہیں۔ تمہیں یہاں مندر سے ہٹا کر میں ایسا کچھ بھی نہیں کر سکتا کہ تمہاری سرپنچ کی کرسی چھن جائے۔ میں اپنا خیال رکھوں گا، کچھ بھی میٹھا نہیں کھاؤں گا، وہاں جا کر اور ڈاکٹر سے بھی پراپر چیک اپ کرواؤں گا۔ اس نے یہی بولا تھا نا کہ 2 ہفتے میں علاج ہو جائے گا، تو 2 ہفتے تک میں وہاں رہتا ہوں، تب تک تم یہاں کا خیال رکھو۔ میرے بعد گاؤں کے سارے فیصلے تمہارے سر پر ہیں، تم نے بہت خیال رکھنا ہے، کسی طرح کی کوئی غلطی نہیں کرنی۔ تمہاری کسی ایک غلطی پر وہ لوگ تم سے سرپنچ کی کرسی چھیننے میں 1 سیکنڈ لگائیں گے، اور میں یہ چھیننے دوں گا؟ وہ اپنی گھنی مونچھوں کو تاؤ دیتا دلکشی سے مسکرایا تھا۔ او ہو دادا سائیں، آپ مجھے نہیں لے کے جانا چاہتے، ٹھیک ہے، مت لے کر جائیں، لیکن آپ کو اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہوگا۔ میں کسی طرح کی لاپرواہی اس دفعہ برداشت نہیں کروں گا۔ وہ دھمکی دینے والے انداز میں بولا تو دادا سائیں مسکرا دیے تھے۔ ٹھیک ہے میرا شیر پتر، جیسے تیری مرضی ویسا ہی ہوگا، بس تو یہیں پر رہ کر یہ سب کچھ سنبھالے گا۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے بولے تو وہاں میں سر ہلاتا مسکرا دیا تھا۔ دادا سائیں نے نا پراون ہو کے کر دینا آپس دے وچ، لیکن چلو کوئی نہیں، ہوتا ہے، چلتا ہے دنیا۔ صبح ہوتے ہوئے دادا سائیں کو شہر بھیج چکا تھا، اور انہیں بھیجتے ہی وہ خود واپس حویلی جانے کی بجائے اسکول کی طرف آ گیا تھا۔ سرکار اپنا رشتہ کتے لے کے آپ تے نہیں آگے؟ ویسے تو دادا سائیں نے جانے سے پہلے اس سے کہا تھا کہ اسکول کی جو بلڈنگ تیار کروانے کے بارے میں کہا ہے، اس کا کام شروع کروا دینا، لیکن وہ خود بھی آنا چاہتا تھا، اس لیے وہ سیدھا اسکول میں ہی آیا تھا۔ ارادہ اس کا اس لڑکی کے بارے میں جاننے کا تھا، پتہ تو چلے کہ بخت سکندر سائیں کی ہونے والی بیوی کا نام کیا ہے۔ آہو یار، تیسری قسط ہو گئی تو بخت سکندر سائیں نو حالے تک اپنی ہونے والی بیوی دا نام نہیں پتہ لگیا۔ شیم آن یو بخت سائیں، تھوڑی سپیڈیں مارو، کیا ہو گیا ہے یار۔ آئیے سرکار سائیں آئیے، آپ یہاں
ارے مجھے پہلے بتا دیتے تو میں آپ کے آنے کا کچھ انتظام کروا لیتا. پرنسپل صاحب کو جیسے پتہ چلا کہ وقت سے اندر آیا تو فوراً بھاگتے ہوئے اس کے پاس آئے تھے. نہیں، کسی طرح کے انتظام کی ضرورت نہیں ہے، بس یہ بتائیے کہ کیسی چل رہی ہے آپ کی پڑھائیاں، اور کیا خیال ہے آپ کا، کب سے شروع کروائیں بلڈنگ کا کام؟ دارا سائیں تو اسکول کی بلڈنگ سیدھی کرنے کے لیے آئے دن مجھ سے کہتے رہتے ہیں، لیکن پھر میں سوچتا ہوں کہ بچوں کی پڑھائی ڈسٹرب ہوگی، اور اچھا بھی نہیں لگتا کہ کلاسیں ہو رہی ہوں اور مزدور اپنے کاموں میں لگے رہے. گاؤں کی ساری بچیاں ہماری اپنی بچی ہیں، ان کی عزت ہمیں بڑی پیاری ہے، اس لیے ہم نے سوچا کہ یہ سال ختم ہونے سے پہلے اگر بلڈنگ بہتر ہو جائے تو بہت اچھا رہے گا. دادا سائیں سے میری بات ہوئی تھی اس بارے میں. آپ اسکول بند نہیں کر سکتے کچھ دن کے لیے، یہ ہم سمجھ سکتے ہیں، اسی لیے دادا سائیں نے فیصلہ کیا ہے کہ مزدوروں کا سارا کام ہم اسکول سے چھٹی کے بعد کے وقت کے رکھیں گے. دادا سائیں کو 15 دن کے بعد واپس گھر آنا ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ دادا سائیں کے آنے سے پہلے پہلے ان کا یہ کام ہو جائے. تو آپ مجھے کوئی مشورہ دیجیے کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں. جی سرکار سائیں، جیسے آپ کی مرضی ویسے کر لیں. اسکول میں ویسے تو 9 کمرے ہیں، لیکن پھر بھی بچیاں زیادہ ہیں تو کمرے کم پڑ جاتے ہیں. ماشاءاللہ سے گاؤں بھی تو اتنا بڑا ہے، اور اب تو تعلیم کا رجحان بھی بہت زیادہ ہو گیا، اس لیے میرے خیال سے اگر 4 کمرے اور بنوا دیں اور بلڈنگ کو تھوڑا سا مرمت کروا دیں تو بہت اچھا ہو جائے گا. وقت تو آپ نے بالکل ٹھیک سوچا ہے، اب بچیوں کے پیپرز ہونے والے ہیں تو چھٹیاں وغیرہ نہیں ہو سکتی، اس لیے اگر مزدور دوسرے وقت میں اپنا کام ختم کر لیں تو اس سے بہتر اور کچھ نہیں ہوگا. چلیں ٹھیک ہے، پھر ایسے ہی کر لیں گے. خیر، سنا ہے کہ آپ کے اسکول میں کوئی نئے کلرک وغیرہ آئے ہیں، ان سے بھی ملاقات کروا دیجیے، ہم بھی تو دیکھیں ذرا کون ہے. اب وہ اپنے مطلب پر آئے تو پرنسپل سر نے فوراً آفس کی طرف جانا چاہا تھا، کیونکہ کلرک کا آفس بھی ان کے آفس کے ساتھ بالکل ساتھ ہی تھا. حوصلہ. چلو جی ماسٹر جی، سرپنچ سائیں کا پوتا آیا ہوا ہے، باہر آپ سے ملاقات کرنا چاہتا ہے. آئیے آپ بھی ملاقات کر لیجیے. بڑی بات ہے جی، سرپنچ سائیں کا پوتا خود آپ کو ملنے کے لیے بلا رہا ہے. آپ تھوڑا صبر کیجیے، میں ذرا مصروف ہوں، میں کام ختم کر کے پھر آتا ہوں. وہ اپنے سامنے فائل کھولے ہوئے بولے تھے جس میں وہ سارے بچوں کے داخلہ فارم اکٹھے کر رہے تھے. ایسے کام کو ادھورا چھوڑ کر وہ ہرگز نہیں جانا چاہتے تھے. واہ، ماسٹر سائیں دے بھی بڑے ایٹیٹیوڈ ہے. اور اوپر سے کل جو انہوں نے سنا تھا، اس کے بعد ان کا دل سرپنچ فیملی سے تھوڑا سا بدزن ہو گیا تھا. ہائے، ریومر سے یقین کر نہ لو، کوئی تھوڑی بہت تحقیق بھی کر لو. کیا ہو گیا یار؟ وہ یہ تو نہیں جانتے تھے کہ اسی سرپنچ کے پوتے نے اس بچی کے ساتھ زیادتی کر کے اسے سڑک پر پھینکا ہے، یا کسی اور کے پوتے نے. لیکن اپنی بیٹی کی طرح انہیں بھی ان سب چیزوں سے الجھن سی ہو گئی تھی. ارے سائیں، یہ سارے کام بعد میں بھی ہو سکتے ہیں، آپ بھی حد کرتے ہیں. کوئی عام انسان نہیں ہے، اس گاؤں کے مالک کا پوتا اگر بیٹھا ہوا ہے، اور آپ ہے کہ حد نہیں. جلدی چلیے، ٹائم نہیں ہے ابھی وہ واپس چلے جائیں گے. وہ بہت کم لوگوں سے ملنے کے لیے خود آتے ہیں. ارے آپ تو خوش قسمت ہیں کہ وہ آپ سے ملنے آئے ہیں، اور آپ فضول کاموں میں الجھے بیٹھے ہیں. وہ 9ویں جماعت کا پروفیسر تھا جو کچھ زیادہ ایکسائٹیڈ ہو رہا تھا. وہ نہ چاہتے ہوئے بھی فائل بند کر کے اٹھنے پر مجبور ہو گئے تھے. السلام علیکم، میں محمد علی، آپ کی لڑکیوں کے اسکول کا نیا کلرک. مجھے کراچی سے یہاں بھیجا گیا اس اسکول کی خدمت کے لیے. وہ اپنا ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے بولے تو بخت سائی نے بھی بڑے جاندار انداز میں ان کے ہاتھ کو تھاما تھا. وعلیکم السلام، بہت خوشی ہوئی محمد علی سائیں آپ سے مل کر. بیٹھیے، بہت تعریف سنی ہے آپ کی. ہمارے یہاں کے جو کلرک سائیں تھے وہ تھوڑے بے ایمان نکلے. ان کا قصہ تو آپ نے پہلے سن ہی لیا ہوگا. پہلے وہ روپے پیسوں میں اچھی خاصی ہیر پھیر کرتے رہے، پھر کرپشن کے بھی تھوڑے معاملات ان کے نکل آئے. پہلے تو ہم نے ان کو یہ سوچ کر معاف کر دیا کہ چلیں یہاں کے کلرک ہیں، عزت کرنا ہمارا فرض ہے، آخر استاد ہے. لیکن پھر انہوں نے اپنی اوقات دکھا دی. اسکول کی 6ٹھی جماعت کی بچی کے ساتھ بدتمیزی کی انہوں نے اپنے آفس میں بلا کر. پھر ہم بھی چپ تو نہیں بیٹھ سکتے تھے نا. بچی کے والد سائیں خود آئے تھے شکایت نامہ درج کروانے کے لیے. پہلے تو ہمیں یقین ہی نہیں آیا، پریشانی بن گئی تھی کہ بچیوں کو اسکول کالجز میں بھیجتے تو وہاں اس طرح کے معاملات نکل کر سامنے آ رہے ہیں. پھر ہم نے انہیں اس کالج سے اور گاؤں سے دھکے مار کر باہر کیا. اور انہیں کیسے باہر کیا یہ تو آپ جانتے ہی ہیں، آپ کو بتانے کی ضرورت تو ہے نہیں. آپ آئی تو دس رہے ہیں کہ تم کیا لا رہے ہیں؟ اخباروں میں قصہ چھپا تھا، وہ دلکشی سے مسکراتے ہوئے بول رہا تھا. لیکن ان پر الزام ثابت نہیں ہوا. آپ کو نہیں لگتا کہ آپ نے اس بچی کی بات پر آپ کو نہیں لگتا کہ آپ نے اس بچی کی بات پر ضرورت سے زیادہ یقین کر لیا؟ میرا مطلب ہے آپ کو اس واقعے کی پوری تفتیش کروانی چاہیے تھی. ہو سکتا ہے وہ آدمی بے قصور ہو. ہم یوں ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہرگز نہیں رہے سائیں. ہم نے اس کیس کی پوری تفتیش کروائی ہے.
ہاں لیکن پہلے نے سکول سے بے دخل کیا تھا کیونکہ ہم کسی اور بچے کے لٹنے کا انتظار نہیں کر سکتے تھے۔ شکر ہے اس بچی نے گھر جا کر بتا دیا، اگر ان کی دھمکیوں میں آ کر اس بات کو اپنے تک رکھتی تو ہم سب بے خبر رہتے۔ خیر ان سب چیزوں میں فضول وقت ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بتائیے آپ کو یہاں پر کوئی مسئلہ تو نہیں؟ اور گھر پسند آیا آپ کو یا نہیں؟ ہم نے اس کی ٹھیک سے صفائی تو کروائی تھی، لیکن پھر بھی اگر کوئی کمی رہ گئی ہو تو معاف کر دیجیے گا۔ ہم کسی کو بھجوا کر بہتری کرنے کی کوشش کریں گے، ضرور کریں گے۔ نہیں اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، سب کچھ بہت اچھا ہے۔ ہم یہاں بہت بہترین اور قابل تعریف گھر فراہم کیا گیا اور ہم اس کے لیے بہت شکر گزار ہیں آپ کے۔ وہ مسکراتے ہوئے بول رہے تھے۔ نہیں شکر گزار ہونے کی ضرورت ہرگز نہیں ہے، یہ سب چیزیں آپ کو دینا ہمارا فرض ہے۔ آخر آپ ہمارے لیے اپنا علاقہ چھوڑ کر یہاں تک آئے ہیں۔ کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو بلا جھجک آپ حویلی آ جائیے گا، اور ویسے بھی اب تو ہمارا آنا جانا بھی لگا رہے گا۔ ماسٹر صاحب سمجھ جا، آنا جانا لگا رہے گا، انہیں تینا رشتہ داری کرنی ہے۔ جلد آئیں گے آپ کے گھر انشاءاللہ۔ سوچا تھا دادا صاحب آ جائیں تبھی اب یہ سلسلہ آگے بڑھے گا، لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ اب زیادہ دیر نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ وقت سکندر صاحب فضول میں وقت برباد نہیں کرتا۔ ہر چیز کا ایک صحیح وقت ہوتا ہے اور وہ چیز اسی وقت میں ہو جائے تو ہی بہتر رہتا ہے۔ اس لیے میں نے سوچ لیا کہ اس کام کے لیے میں زیادہ وقت نہیں لگاؤں گا۔ ہو سکتا ہے کل ہی مجھے آپ کے دروازے پر آنا پڑ جائے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ مجھے نا امید تو ہرگز نہیں لوٹائیں گے۔ وہ اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے بول رہا تھا، جبکہ وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ بخت سکندر کس بارے میں بات کر رہا ہے۔ یہ ملاقات بری تو ہرگز نہیں تھی، بلکہ وہ کافی اچھے طریقے سے ان سے ملا تھا، لیکن پھر بھی اس کا ایٹیٹیوڈ اور شاہانہ انداز، اس کی پرسنالٹی، ہر چیز اس بات کی گواہی دے رہی تھی کہ اسے اس گاؤں کے مالک ہونے پر بہت گھمنڈ ہے۔ وہ اس گاؤں کے سرپنچ کا پوتا ہی نہیں بلکہ آنے والی نسل کا سرپنچ بھی تھا۔ بظاہر وہ انہیں برا تو نہیں لگا تھا، لیکن انہیں اس میں کوئی اچھائی بھی نظر نہیں آ رہی تھی، جس کی بنا پر وہ اسے اچھا کیا بات ہے۔ جی تو گائز یہاں پہ ایپیسوڈ اختتام کو پہنچی۔ یار اب ہمارا ہیرو ہے، ہیرو ہو اور اس میں گھمنڈ نہ ہو تو ایسا ہو سکتا ہے؟ ماسٹر سائیں حالے تے ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، بلکہ حالے تو شروع بھی نہیں ہوئی، اگلی کس سے پارٹی شروع ہونی ہے تے ابھی دیکھ لو۔ لیکن نا بخت سکندر نے مجھے بڑا مایوس کیا، بخت سائیں نے، کہ بھائی تیسری ایپیسوڈ مک گئی ہے، حالے تک تینے کڑی دا نا ہی نہیں پتہ لگ گیا، تو ناٹ فیئر یار، نا تے پتہ کرنا کی ہو گیا یار۔ اچھا جی تو ایسا ہے کہ اب یہاں پہ ہماری ایپیسوڈ اپنے اختتام کو پہنچی۔ آپ کو کیسی لگی اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ کمنٹ سیشن کی طرف چلتے، میں نے نا اس کے جو سیکنڈ ایپیسوڈ تھی نا اس کے کمنٹس ابھی ریڈ نہیں کیے، کیونکہ وہ آپ لوگوں کو ایک دفعہ ریوائز ہو جائے گا، بلکہ میں ایسا کروں گی جب یہ اس کی ایپیسوڈ دینی ہوا کرے گی نا تو پچھلی ایپیسوڈ کے کمنٹس ہم سٹارٹ میں پڑھ لیا کریں گے، جیسے ہم پہلے پڑھتے تھے نا۔ باقی جو فل کمپلیٹ ناول آ رہا ہے اس کے ہم اینڈ پہ ہی ریڈ کریں گے کمنٹ سیشن، لیکن یہ جب تخت بخت کی ایپیسوڈ آئے گی نا تو ہم اس کی نا سٹارٹ پہ پہلے کمنٹس ریڈ کر لیا کریں گے، تاکہ کمنٹ سے ایک دفعہ آپ کے مائنڈ میں ساری سٹوری ریوائز ہو جائے۔ 2-3 کے بعد ایپیسوڈ آ رہی ہے نا، اس وجہ سے کہہ رہی ہوں، تو وہ سٹوری ریوائز ہو جائے گی، دین ہم نیکسٹ پڑھ لیں گے۔ آج بھی پہلے میں نے سوچا تھا کہ یہ کروں، لیکن میں نے کہا کہ وہ پھر آپ لوگ یہ نہ کہیں کہ کی سانو نے ایپیسوڈ کا انتظار کرا کے مار دیتا، تو اسی لیے میں نے نا آج تو اپنا وہی جو طریقہ ہے وہی رکھا ہے۔ تو لیکن ابھی نا نیکسٹ ٹائم جب اس کی تخت بخت کی ایپیسوڈ آئے گی نا تو پہلے ہم کمنٹ سیشن ریڈ کریں گے، اس سے یہ ہوگا کہ ایک دفعہ نا ساری یادیں تازہ ہو جائیں گی کہ پچھلی ایپیسوڈ میں کیا ہوا تھا، جس مطلب ریکیپ ٹائپ ہو جائے گا آپ کے لیے، تو پھر اس کے بعد ہم ایپیسوڈ ریڈ کر لیا کریں گے، ٹھیک ہے؟ یہ پلان صحیح ہے؟ باقی چلتے ہیں کمنٹ سیشن کی طرف، دین ہم ویڈیو کو اینڈ کریں گے۔ مائی فیلنگس، فرسٹ کمنٹ اینڈ فرسٹ لائک، ایز آلویز ماشاء اللہ آپ کی فرینڈ ریت شاہ کی آواز بچی جیسی ہے، انوسینٹ سی لڑکی جیسی، اچھا، اور ماشاء اللہ آپ کی نیز کی آواز بھی پیاری ہے۔ تھینک یو ویری مچ، آپ کو اللہ آپ کو ترقی دے، آمین جی، تھینک یو ویری مچ، دعا میں یاد رکھیں۔ سائیں وحید وعلیکم السلام، الحمدللہ میں ٹھیک ہوں، آپ سنائیں۔ ریان وعلیکم السلام، نائس ناول، بہت ہی انٹرسٹنگ تھا، سننے میں تو بہت ہی مزہ ہے۔ اچھا وہ میرا ہے کی بات کر رہے ہیں، تھینک یو۔ سبیحہ خاتون، آپ سے ایک ناول کی گزارش ہے، کیونکہ مجھے ناول کا نام یاد نہیں ہے، تو پھر میں کتنا گزارش پوری کر سکتی؟
بس تھوڑی سی سٹوری ہے کہ جہاں میں ایک لڑکی کو کچھ لوگ کڈنیپ کر کے اس کے کھنڈر والی جگہ پر لے جاتے ہیں. لڑکی چیختی چلاتی ہے، اپنے بھائی کا نام سے ان کو ڈرانے کی کوشش کرتی ہے، بٹ وہ لوگ اس کا مذاق بناتے ہیں. اسی جگہ کے راستے پہ آریان نام کا لڑکا گزرتا ہے. پھر وہ ہیلپ کرتا ہے لڑکی کی پولیس کو بلا کر. جب لڑکا تو لڑکی کو بھول جاتا ہے بٹ لڑکی کو یاد ہوتا ہے. ایسا ہی کچھ ہے. پلیز کوئی بتا سکتا ہے کہ اس ناول کا نام اگر کسی نے بھی ریڈ کیا ہو تو؟ میں تو نہیں کیتا ہو یا ریڈ دا ناول. اگر میرے کسی لسنر نے ریڈ کیا ہو تو وہ ان کو بتا دے. طاہا عدیل وعلیکم السلام سس، کیسی؟ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ اور نائس ایپیسوڈ، تھینک یو. زینی خان، یہ آج بھی یہ کرنا. آگے قسط آ گئی اگلی. بشرا اعظم، زبردست ایپیسوڈ سسٹر ریچ. یار پلیز ایک دن بعد دے دیا کریں ایپیسوڈ پلیز. یار میں نے ٹرائی کیا تھا، اگر مجھے کل ہی 2 کے ویوز ہو گئے تو انشاءاللہ میں آپ کو ایک دن بعد کیا ایک دن پہلے دے دیا کروں گی. مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، میرے پاس لکھی پڑی ہوئی ہے. مطلب میں کیوں بتاؤں میں نے کتنی ریڈ کر لی ہوئی ہے. اچھا، عبداللہ ایم، زبردست. ہدا شفیق، نائس ناول. تعمیر خان، تم سے ہیں سلسلے. وعلیکم السلام عریج آپی. ناول بہت ہی مزے کا تھا، بہت مزہ آیا سن کر. اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خوش رکھیں اور صحت و تندرستی عطا فرمائے، آمین. جی بہت شکریہ، اللہ حافظ. گلو گارڈن وزش آ گیا. تخت بخت میں ویٹ کر رہی تھی مگر ارجنٹ کام کی وجہ سے لیٹ ہو گئی. بس ابھی فری ہوئی ہوں تو ایپی سنوں گی پھر ننی پوری کروں گی. لاسٹ ناول اچھا ہے اور ریڈ کرنے کا انداز اس سے بھی اچھا ہے. تھینک یو ویری مچ. زینب سجاد، وعلیکم السلام. بہت بہت اچھا اور فنی تھا ناول یار، تھینک یو. وہ میرا واقعی بڑا فنی ناول تھا. مانی 590، وعلیکم السلام. آپ ہی بہت مزے کا ناول تھا، آرمی بیسڈ بہت مزے کا ناول تھا. تھینک یو. بیسٹ کی بات ہو رہی ہے. گلو گارڈن وذ زیش، پلیز اریج روح یارم کی سفارش کر دو نا. یہ ستم مت کرو، یارم ہی تو جان ہے اس ناول کی. یارم کوئی ہم ریڈ کرنا چاہتے ہیں، اس کو نہ بڈھا کرنا ہے اور نہ مارنا ہے، بس اس کو ہی پڑھنا ہے. پلیز اریج ہماری اریج کو منع مت کرنا، میرا دل ٹوٹ جائے گا. آپ کی ریج کون سی ہے پہلے مجھے یہ تو بتاؤ. باقی یار دیکھتے ہیں، لیکن مجھے پرسنلی سیزنز نہیں پسند کیونکہ ایک جب اور آپ اس کا عشق یارم پڑھ لیں. اس کے یارم میں ہمارا یارم ہے، اس کے بعد اس میں ہے یار اس کے 3 سیزن تو آگئے. وہ کیا نام تھا درک پری والے ناول کا کہ ہارٹ لیس، اس میں بھی یارم کی انٹری ہے، اس میں بھی یارم ہے. تینوں سیزنز میں ہیں، آپ پڑھ لیں اس کو. 3 تو بعد کنے سیزن لکھے کہ یارم دے بیچاری. کیوں تسی میری ریچ تے ظلم کرنا چاہ رہے ہو؟ زینب سجاد، مجھے تو بہت مزہ آ رہا ہے یار، آئی ایم ویری ایکسائٹیڈ. اچھا جی. ملک صبا، وعلیکم السلام. تو بخت سائیں میرا تخت سائیں ریچا ناول. شکر ہے ہماری ہیروئن کو بخت سائیں کا گاؤں پسند آ گیا ہے. صرف پسند نہیں بلکہ بہت زیادہ ہی پسند آ گیا اسے. اپنے بابا سے بھی تعریف کر رہی تھی کہ جہاں تو سب کچھ ہے، اور تو کیا ہمارے بخت سائیں کا گاؤں ہے، کوئی معمولی سی بات ہے جہاں سبھی ملے گا. صحیح گل ہے. ساڈے سائیں نے کوئی نہ کوئی تے ٹکنیکاں لائیاں ہونیاں نا. ایڈا چنگا ساڈا سائیں بخت سائیں. اس کے بابا کو بھی گاؤں پسند آ گیا اور سب کیسے ان کی عزت کر رہے تھے. چلی گئی ہماری ہیروئن میلے میں. آہو میلے دے وچ چلی گئی، کمب دے میلے وچ. سب کچھ اس کے لیے نیا تھا تبھی کچھ زیادہ خوش ہو رہی تھی. چوڑیاں تو اس نے ہر رنگ کی خرید لی. بخت سائیں کو پہلی نظر والا پیار ہو گیا تے ہور کی بخت سائیں تے فدا ہو گیا. کسی کام دا نہیں رہا ساڈا بخت سائیں. اس کو بس ایک ہی بار ہیروئن کی آواز سنائی تھی لیکن وہ ایک ہی اس آواز اس کا دل لوٹ کر لے گی. او گانا او صاحب ہو گیا، جن نے میرا دل لوٹیا او جن نے مینوں مار سٹیا. وہ پھر کیسے گانا نہیں وہ پھر کیسے ڈھونڈ رہا تھا اسے، لیکن وہ نہیں تھی نہیں. اس نے تو پتہ بھی بہت کیا لیکن اس کی تھوڑی بہت انفارمیشن نہیں ملی اس لڑکی کے بارے میں. بخت سائیں کو بھی یقین ہو گیا پہلی نظر والی محبت کا. پہلے تو یقین نہیں کرتا تھا لیکن خود پر بات آئی تو کرنا پڑا اسے یقین. کہ نمرا اتنی سیدھی ہو گئی، یقین نہیں آ رہا. بس بھائی کی کریے نمرا دا. او یار کمنٹ رہتا میرا کیا ہو گیا کہ تے جڑا انگلی کام کر دینا دل کرتا پھڑ کے نا. بخت سائیں سے بھی معافی مانگ رہی تھی کہ جو کچھ کیا اس پر شرمندگی کے، اور میں شادی سے خوش ہوں. اب اچھا ایک ولن تو ختم ہویا تے ہور کی. بس اودیاں دونے بھیڑاں نا ولن جان اگے.
फिर पहुंच गई मेले पर, कुछ ज़्यादा ही पसंद आ कर इसे मेला भी, लेकिन बख्श आई के लिए तो अच्छी बात थी, वो भी तो आया हुआ था इस लड़की को ढूंढने के लिए और इसे मिल भी गई। बाकी अभी बहुत इंटरेस्टिंग थी, बहुत ज़्यादा मज़ा आया सुनकर। अगली एपी का इंतज़ार है बहुत। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आपका इंतज़ार ख़त्म हुआ, आपके लिए आ गया है, और आपका कमेंट बहुत ज़्यादा अमेजिंग था। वालेकुम अस्सलाम डियर अपी, कैसी हो? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? आपने मैंने फ़र्स्ट पार्ट में भी लॉन्ग कमेंट किया था, बट पता नहीं कैसे डिलीट हो गया था, बाद में देखा मैंने। ओहो, आपके साथ तो बहुत ही पड़ी हुई। मैंने सोचा आप ही कह रही होंगी कि कितना कह रही थी कि नावल के लिए, और कमेंट भी नहीं किया। सही बात है, मुझे जो जो लोग कह रहे थे फिर अब कमेंट भी नहीं कर रहे, तो मैं तो उनके बारे में सोचूंगी, गलत सोचूंगी, गंदा सोचूंगी कि भाई पहले कह रहे थे, पहले आग लगी हुई थी नावल के लिए, नावल दे दो, नावल दे दो, नावल दे दो, तो बाद में कमेंट भी नहीं कर रहे थे, तो फिर इतना को सोचना तो मेरा राइट है भाई। खैर कोई नहीं, आहो कोई नहीं, अब कर दिया ना आपने, चलो आपको मैंने माफ़ कर दिया। चलो जी, हमारी हीरोइन साहिबा को गांव पसंद आ गया। यार गांव अच्छा होता है, इतना भी बुरा नहीं होता। इस बारे में कोई कमेंट नहीं है, क्योंकि मैं गांव में नहीं गई कभी मैंने भी गांव नहीं देखे हुए। सिर्फ एक मेरी चाची जिधर से आई है ना, वहाँ पे गई थी एक दफ़ा या 2 दफ़ा गई होंगी, वो भी जब चाचू की नई नई शादी हुई थी, तब मैं थी कोई 8th क्लास में तब। उस तरह मैं कोई गाँव नहीं देखा, वो भी कोई पिंड शिंड नहीं देखा। और निम्रा की भी शादी है, इसलिए गांव में मेला भी लगा हुआ है, जो जिसमें वो जाती है, और फिर उसका चूड़ियाँ ख़रीदना। यार इतनी बड़ी शौकीन चूड़ियों की, मुझे बिल्कुल नहीं पसंद। अच्छा, आपको चूड़ियाँ नहीं पसंद? बट अपनी हीरोइन को क्रेज़ है चूड़ियों का, ते होर की हीरोइन ਨੂੰ भी क्रेज़ आ, ते हीरोइन दी राइटर ਨੂੰ भी क्रेज़ आ उसको मेले में बड़ा मज़ा आता है। वैसे मैं भी झूले में नहीं बैठी, मुझे डर लगता है, मैं भी कभी नहीं बैठी। और वहीं पर बख्त साईं की एंट्री और उसको देखना, फिर उसको पहली नज़र वाला प्यार हो जाता है। यार इस पर सॉन्ग बनता है, तेरा दीदार हुआ पहला सा प्यार हुआ, पहली ही बार हुआ इस दिल को। तो पहली नज़र वाला भी तो सी ना, पहली नज़र में कैसा जादू कर दिया, तेरा बन बैठा है मेरा जिया, अभी तो बनता सी। निम्रा बड़ी समझदार हो गई है, वक्त अपने दादा से उसके बारे में बताना चाहता है, लेकिन उसको नहीं पता कि कौन है वो, कह रहा कहाँ से आई है। फिर दीन मोहम्मद से मुलाकात और उसका बताना। यार डीजे आपी ने ढूंढ ढूंढ के नाम रखे हैं, जैसे कि झुमरू। फिर मेले में दोबारा उसको देखना। ओवरऑल नावल बहुत मज़े का था, बहुत मज़ा आया सुनकर। यार अभी एक बात पूछनी थी आपसे कि मुर्तसिम शाह की स्टोरी भी चलेगी? अभी तक आया ही नहीं। देखते हैं, ये तो आगे जाकर पता चलेगा कि मुर्तसिम की स्टोरी चलती है कि नहीं चलती। मुर्तसिम अभी मीरब के साथ बिज़ी है ना कहीं पे। मैंने वैसे वो ड्रामा नहीं देखा, सब ने देखा है। मुझे ना जो मुर्तसिम और मीरब वाला ड्रामा था ना, शुरू शुरू में मैंने ना उसको, मुझे बड़ा अच्छा लगा था, मैंने क्लिप्स देखी थी। मैंने जब इरादा किया देखने का, उतो जिद वो एपिसोडें आई हैं वो तेरी फजूल तरीन हो गया था ड्रामा एंड पे। फिर मैंने कहा दफ़ा करो, खसमान का नहीं देखना। वस्सलाम हुरब डॉल, कैसी हो आप? मैंने आपको बहुत मिसू किया। माशाल्लाह ठीक है हुरब, घर पे अपने। और अब आप रहोगी? नहीं हुरब एक दिन के लिए आई थी, फिर चली गई थी। अब हमारे घर में सारे अपने अपने घरों को चले गए। हुरब भी अपने घर चली गई है, ईज़ल भी अपने घर चली गई है, मेरी फुप्पो आई हुई थी लाहौर से, वो भी अपने घर चली गई है। आज कोई 15-20 दिन के बाद हमारा घर बिल्कुल खाली हो गया, मतलब अब सिर्फ घर पे हम लोग ही हैं। गॉड ब्लेस यू सिस्टर एंड योर फैमिली विद लॉट ऑफ हैप्पीनेस एंड हेल्थ, आमीन। थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफिज़। आकिफ़ा तस्नीम ब्यूटीफुल, नासरा परवीन एक्सीलेंट, चाली सुल्तान थैंक्स फॉर यू एपिसोड, वेलकम। ईशा रादिया, व्हेन यू अपलोड अबे हयात नावल प्लीज़ जल्दी कर दे। इंशाल्लाह जल्दी कर लेंगे, अभी कुछ नहीं कह सकती, लेकिन इंशाल्लाह जल्दी का प्लान ही है। सायरा रियाज, वेरी गुड नावल। जब बंदा खुद ठीक हो तो उसको दूसरों के लोगों की परवाह नहीं होती है, एंड करेक्टर का सबको पता होता है। नो डाउट ये तो होता है, लेकिन फिर भी कुछ वहाँ बहुत गंदी होती है, बहुत गंदे लोग होते हैं। सहर इकबाल, नावल का एंड अच्छा था। कैपू आजा एपी, तेनू अखियाँ उड़िकदियाँ, आ रही है एपी, बस थोड़ी एपी थोड़ी देर में।
ग्लो गार्डन विद ज़ीश एंडिंग अच्छी थी, मगर एलिज़ा की अम्मी को उसका सपोर्ट करना चाहिए था, नो डाउट बनता था। ग्लो गार्डन विद ज़ीश ठीक है, हम तो तख्त बख्त सुन रहे हैं, व्यूज़ कंप्लीट होने का वेट करेंगे, 2 दिन में हो जाते हैं, अल्लाह खैर करे। शैलो नाइस स्टोरी। मुहीत नय्यमा बेस्ट। साइम वहीद वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं। नाइस स्टोरी। ताहा अदील ज़बरदस्त नावल। मलिक सब्बा वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, नावल बहुत इंटरेस्टिंग था, स्टोरी भी बहुत मज़े की थी। ये नावल मैंने पहले भी पढ़ा हुआ था, अलीज़ा का किरदार मुझे बहुत पसंद था, मैंने लग रहा है मैं भी पहले पढ़ा हुआ ऐसे। हर लड़की को ऐसा ही होना चाहिए, और हीरो साहब सिर्फ अपने और सिर्फ पहले और आखिरी सीन में ही सही थे आहो बाकी तो फटकार ही बरसती पूरे नावल से। बाकी तो पूरे नावल में इसने बेचारी लीज़ा को परेशान ही किए रखा। शुरू वाले सीन में कैसे अच्छे अंदाज में बात कर रहा था, फिर इसे बेचारी को छोटे से इनकार को इसने वजह बनाकर क्या से क्या कर दिया। पहले इसने शादी का शोशा छोड़ा, फिर इसने साथ ये भी कह दिया कि अगर लीज़ा शादी के लिए नहीं मानी तो मेरी तरफ से रिश्ता ख़त्म समझे। हलवा है क्या, यानी इसने सब कुछ मजाक समझा हुआ था। और की इस वक्त बेचारी अलीज़ा कितनी परेशान रही से हज़ार की वजह से, लेकिन इनकी शादी हो गई, शादी के बाद हज़ार इससे नाराज़ ही हो चला गया। हज़ार ने बस चित्रा की कमी सी, और कोई गल नहीं सी। मुझे तो अलीज़ा की वो कज़न नामल और युसरा ज़रा पसंद नहीं आई, ऊपर से वो युसरा का शौहर काशिफ घटिया इंसान, इसने कितना परेशान किया अलीज़ा को। और फिर जब इस सबको पता चला इसके बारे में तो इसे सारा इल्ज़ाम अलीज़ा पर ही लगा दिया। तब बेचारी लीज़ा की हालत देखकर बहुत दुख हुआ। वैसे तब अलीज़ा की अम्मी को उसका साथ देना चाहिए था, तो और कि कम अज़ कम माँ को तो अपनी औलाद का साथ देना चाहिए था ना। लेकिन बाद विच जी हीरो साहब कह रहे आके माँ को माफ़ कर दो, अपनी भी तो मेरी भी, एडियाँ दुद्ध दियाँ धुलियाँ सी ना कि एडी सानी ना माफ़ भी कर दे, तो देवी ने माफ़ कर भी दिता। और फिर इसके दादा की डेथ हो गई, तब और भी वो अपसेट हो गई थी। लेकिन शुक्र है हज़ार ने भी कुछ अच्छा किया, कसम है। इसने इस काशिफ को सबके सामने झूठा साबित किया कि गलत इसकी बीवी नहीं बल्कि काशिफ है। बेचारी लीज़ा को कुछ सुकून मिला, वरना तो इसकी इज्जत पर दाग लग गया था इस काशिफ की वजह से। ये युसरा जैसी खुद थी वैसा इसका शौहर भी था, तो और की। और इस काशिफ ने तो इस नमल को भी परेशान किया था, नमल नहीं वो छोटी वाली कोमल को किया था। और ऊपर से कैसे शरीफ नज़र इंसान नज़र आता था वो। अलीज़ा और हज़ार का एंड वाला सीन मज़े का था। सारा नावल ही काफ़ी इंटरेस्टिंग था, और आपकी आवाज़ में सुनकर और भी मज़ा आया। थैंक यू। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखें, आमीन सुम्मा आमीन। आमीन जी, बहुत शुक्रिया दुआ में याद रखने का, थैंक यू सो मच, वेलकम। मलिक फ़ातिमा नूर, शहीना चंदा महताब के कोई नावल पढ़ दे, शी इज़ एक्सीलेंट राइटर। इज़ शी डाइजेस्ट राइटर और FB राइटर, पहले याद दसो मैनू। तामीर खान वालेकुम अस्सलाम डियर अपी, कैसी हो आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं कैसे जा रहा है विंटर के दिन और रात? हाय बड़ी ठंड है, कुछ ना पूछो। मैं तो कहनी बस कमरे विच निकलना ही झूठ हो जाए। बहुत मुश्किल से निकलती हूँ, मैं सारा दिन रूम में ही रहती हूँ, बल्कि मुझे बाहर जाना होता है मुझे मौत के फरिश्ते नज़र आ रहे होते हैं। बस बहुत मुश्किल है, मुझे ठंड नहीं पसंद यार। मुझे तो बहुत लगती है सर्दी, बट मुझे विंटर पसंद है। नहीं मुझे नहीं विंटर पसंद, मुझे नॉर्मल मौसम पसंद है, मुझे विंटर नहीं पसंद। क्योंकि विंटर में मैंने बताया मेरे पाँव का मसला बहुत ज़्यादा रहता है, मेरे पाँव बहुत ठंडे रहते हैं, एवरी टाइम ठंडे रहते हैं। अभी भी ये अंदाज़ा लगा लें कि मुझे रिकॉर्डिंग के दौरान ना कॉल आ गई थी, तो मैं जस्ट ये मैंने आपको बताया मैं किस किस चीज़ के अंदर घुसी हुई हूँ। मैं जस्ट इसमें से निकल के ना अपने बिस्तर से बाहर तक पापा की बात करवाने के लिए गई हूँ कॉल पे, सिर्फ यहाँ से सहन तक। तब मैं वापस आई हूँ, मेरे पैर फिर पहले वाली कंडीशन में चलेंगे, फिर एडे ठंडे हो गए, इसलिए मुझे विंटर नहीं अच्छा लगता। नावल बहुत ही मज़े का था, बहुत मज़ा आया सुनकर। अल्लाह ब्लेस यू सिस्टर एंड योर फैमिली विद लॉट ऑफ हैप्पीनेस एंड हेल्थ, आमीन, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। बुशरा आज़म वेरी वेरी नाइस नावल, ज़बरदस्त, दिल से। इसकी बात कर रही हैं कमरोश वाला की नासी भला, तेरे प्यार की खुशबू। कसमें ये मेरा भी वन ऑफ द मोस्ट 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 फेवरेट नावल है। ओ ना कमेंट सेशन एंड हो गए, वो मेरा आगे ऑर्डर था, मैंने शूट मेरे साथ आज बड़ी पड़ी हुई, मैंने वहाँ पे भाई को भेजा मुझे आउटलेट से जाके सफ़ायर पे सूट ला दे, लेकिन ना उत्थे मेरा सूट ही आउट ऑफ स्टॉक हो गया सी। वो तो शुक्र है कि ऑनलाइन में पड़ा हुआ था, फिर DC भर के सूट मंगाया, और क्या। मुझे सूट जितना मर्जी महंगा हो, सूट के पैसे नहीं दुखते। ये जो ऊपर 200-250 DC होती है ना, ये मेरी जान निकालती है, मुझे नहीं पसंद DC पे करना जी। तो गाइस यहाँ पे कमेंट सेशन भी इख्तिताम को पहुँचा, कैसी लगी आपको एपिसोड, अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। इंशाल्लाह
کل ملیں گے نیو ناول کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔